बिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद वल फ़ज्रि व लयालिन अश्रिन सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम अला ज़िक्रि हबीबिल हबीब इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। सब पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। सामिन इकराम, आप जानते हैं कि ज़ुल्हज्जा शरीफ का चाँद जो है वो आज अन करीब नज़र आने वाला है। आज 29 है और आज या कल तक ज़ुल्हज्जा का चाँद नज़र आ जाएगा। तो ज़ुल्हज्जा के बारे में अहम जो बातें हैं, इन 10 दिन के अंदर जो सवाब है, जो नवाफल हैं, जो ज़िक्र ज़िकार है, वो आपको मैं बताना चाहता हूँ कि ज़ुल्हज्जा के पहले 10 दिन में हमें क्या करना चाहिए। सबसे पहले ज़ुल्हज्जा के बारे में आता है कि जब आप चाँद देख लें, जब आप ज़ुल्हज्जा का चाँद देख लें तो उस वक़्त आप 2 रकत नमाज नफल शुक्राने के पढ़ें कि या अल्लाह तेरा शुक्र है कि मुझे ज़ुल्हज्जा का महीना जो है वो नसीब हो गया है। तो उस पढ़ने के बाद आप कहीं तन्हाई में बैठकर 700 बार इस्तग़फ़ार पढ़ेंगे। जब 700 बार 7 तस्बीह आप इस्तग़फ़ार करेंगे तो उसके बाद इसका नाम आपके नामा अमाल में इसका सवाब भी मिलेगा। और इसके बारे में उलमाए कराम और लोग जो हैं, अहले इल्म लोग जो हैं, वो लिखते हैं कि जो बंदा 7 तस्बीहें इस्तग़फ़ार की करता है, पूरा साल उस बंदे का रिज़्क़ जो है वो ख़त्म नहीं होता, यानी कि रिज़्क़ का इजाफ़ा हो जाता है ज़ुल्हज्जा के चाँद को देखकर इस्तग़फ़ार करने से। और इसके बाद इतना कीमती है कि पूरे साल में इससे बड़ा कोई अहम दिन नहीं है। इसके बारे में यूँ भी आता है कि ज़ुल्हज्जा के दिन, ज़ुल्हज्जा का जो दिन है वो ऐसे है कि जिसके बारे में कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने कसम उठाई है कि वल फजरी, मुझे कसम है फजर की, वाला यालिन अशरिन, और मुझे उन 10 रातों की भी कसम है। आप बताएं कि जिस फजर की अल्लाह कसम उठाए और उन रातों की भी अल्लाह कसम उठाए, वो कैसी फजर होगी। तो इसके बारे में 2 रवायतें मिलती हैं। इब्न अब्बास फरमाते हैं कि वल फजर से मुराद मुहर्रम की यकम है, कि यकम मुहर्रम वाला दिन जो है वो उसकी अल्लाह ने कसम उठाई है। लेकिन इसकी दूसरी रवायत ये मिलती है कि मुहर्रम के यकम की कसम नहीं उठाई, बल्कि अल्लाह ने 10 ज़ुल्हज्जा की कसम उठाई है कि 10 ज़ुल्हज्जा जो है ये इस फजर की मुझे कसम। और जो 10 रातें हैं उसके बारे में 3 रवायतें मिलती हैं। पहली रवायत यह है कि आप फरमाते हैं कि इससे मुराद मुहर्रम की पहली 10 रातें हैं, और दूसरी रवायत के अंदर आता है कि रमज़ान की आखिरी 10 रातें हैं, और तीसरी रवायत के अंदर आता है कि ज़ुल्हज्जा की पहली 10 रातें हैं। आज हमारा टॉपिक जो है वो फ़कत ज़ुल्हज्जा पे है, इसलिए ज़ुल्हज्जा की जो पहली 10 रातें हैं उसकी खूबियाँ ये हैं कि इसका सवाब इतना है कि अगर बंदा दिन को रोज़ा रखे तो रात को क़याम करे तो बंदा दुनिया में सारे साल के जितने भी साल के दिन हैं, हर दिन से ज़्यादा कीमती है ये ज़ुल्हज्जा का दिन। इसके बारे में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला नक़ल फरमाते हैं कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ज़ुल्हज्जा के दिनों के अंदर जो अमाल साले है वो पूरे साल से ज़्यादा अहम है, यानी कि पूरे साल की जितनी नेकियां आप करें उसमें से हर दिन से अहम जो है, जिसमें लैलतुल क़द्र भी शामिल है, जिसमें रमज़ान भी शामिल है, बाकी सारे दिन भी शामिल हैं, ये दिन जो है उससे सबसे अहम दिन है कि क्योंकि ये ज़ुल्हज्जा का दिन है। ज़ुल्हज्जा का एक रोज़ा रखने से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप फरमाती हैं कि एक नौजवान हदीस का इल्म लेने आता था, हदीसें सीखने आता था। तो एक दिन जब वो हदीस का इल्म लेने आया तो उससे पूछा गया, तो मैंने उससे पूछा तो उसने कहा कि मैं रोज़ादार हूँ। उसने कहा कि मैं रोज़ादार हूँ। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कराए, आपने फरमाया कि आपने किस लिए रोज़ा रखा है। तो उसने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने इसलिए रोज़ा रखा है कि ये हज के अयाम हैं, हज के दिन है, जो मैं हज करने नहीं जा सका, लेकिन जो हाजी हज कर रहे हैं वो अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ है। मैं चाहता हूँ कि मैं भी उनकी दवाओं में शामिल हो जाऊँ। तो अल्लाह के महबूब बड़े ज़्यादा मुस्कराए, आप इतने मुस्कराए और आपने फरमाया कि ए नौजवान, तू जानता नहीं है, ए मेरे ग़ुलाम, तू जानता नहीं है कि अल्लाह तुझे इस रोज़े का कितना इनाम देगा। तो वो अर्ज़ करने लगा, ये तो दरियाए रहमत ही जानता है, ये तो मेरा महबूब ही जानता है कि इसका अजर कितना होगा। तो अल्लाह के महबूब ने इरशाद फरमाया
کہ اس روزے کا اتنا اجر ہے کہ جیسے تو نے 100 غلام آزاد کر دیے، اور اس کا دوسرا اجر یہ ہے کہ جیسے تو نے 100 اونٹ اللہ کے رستے میں قربان کر دیے، اور اس کا تیسرا اجر یہ ہے کہ جیسے کوئی جہاد کی طرف جانے والے ایک دستہ تھا اور اس کو تو نے 100 گھوڑے خرید کر اس کو دے دیے تاکہ وہ جا کر جہاد میں ان گھوڑوں سے کام لے سکیں، تو اتنا بڑا ثواب ہے یہ 10 دنوں کا کہ اس دن میں ہر دن اگر بندہ روزہ رکھے اور رات کو جب قیام کرے تو اس کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ فرماتی ہیں کہ اس کا اتنا ثواب ہے کہ اگر رات کو بندہ قیام کرے تو لیلۃ القدر کے برابر ثواب ہے۔ تو لیلۃ القدر کتنی مشکل رات ہے، کبھی ہم 21 کو تلاش کرتے ہیں، کبھی 23 کو تلاش کرتے ہیں، کبھی 25 کو، کبھی 27 کو، کبھی 29 کو، پھر بھی ہماری مقدر میں ہو تو ہو، لیکن آقا کا فرمان کے مطابق، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے فرمان کے مطابق ایک رات ذوالحجہ کی یکم سے لے کر 9 ذوالحجہ 10 ذوالحجہ تک جس رات بھی آپ رات کو قیام کریں تو آپ کو اتنا ثواب ملے گا جتنا لیلۃ القدر کی رات میں ثواب ملتا ہے۔ تو اس میں روزے کے ثواب کے بارے میں اتنا ہے کہ 1 سال کے روزوں کا ثواب ملتا ہے۔ کتنے؟ 1 سال کے روزوں کا ثواب ملتا ہے، جس میں اگر آپ 8 ذوالحجہ کو جا کے روزہ رکھیں تو 8 ذوالحجہ کے بارے میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ 8 ذوالحجہ کو روزہ رکھے گا اسے 2 سال کے روزوں کا ثواب ملے گا، یعنی ایک سابقہ سال جو اس نے گزارا، گویا اس نے پورا سال روزے رکھے، جو ایک وہ آنے والا سال جو ہے اس کا بھی ثواب اس کے نامہ اعمال میں لکھا جائے گا۔ اور دوسرا میرے آقا نے فرمایا کہ جو 8 ذوالحجہ کو روزہ رکھے گا اس روزے کا اتنا ثواب ہوگا کہ جیسے اس نے 1000 غلام آزاد کیے، 1000 اونٹ اللہ کے رستے میں قربان کیے، اور 1000 گھوڑے جہاد کے لیے وقف کیے، تو اتنا ثواب ہے۔ اور 9 ذوالحجہ کے بارے میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ 9 ذوالحجہ کا روزہ رکھے گا تو اس کا ثواب اس سے دگنا ہو جائے گا، یعنی کہ 2000 گھوڑے، 2000 اونٹ اور 2000 غلام آزاد کرنے کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں لکھا جائے گا۔ اتنا بڑا ثواب ہے۔ تو 8 ذوالحجہ اور زیادہ قیمتی ہے، جس کے بارے میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ 8 ذوالحجہ کو اگر بندہ دن کو روزہ رکھے اور رات کو قیام کرے، اور رات کو قیام کے اندر اگر بندہ 16 رکعت نماز نفل پڑھے، ہر رکعت میں آیت الکرسی کے بعد سورہ اخلاص 3 بار تلاوت کرے اور 2 رکعت نماز نفل پڑھے، تو اس بندے کی 70 حاجات جو ہیں وہ پوری ہو جاتی ہیں۔ اور دن کے وقت زور کے بعد اگر بندہ روزہ دار ہو اور زور سے لے کر مغرب تک، زور سے لے کر عصر تک، اس کے درمیان اگر بندہ نفل نماز پڑھے اور 6 رکعت نماز نفل پڑھے، 4 رکعت نماز نفل پڑھے، ہر رکعت میں 50 بار سورہ اخلاص پڑھے، تو اس کے سابقہ 50 سالوں کے گناہ معاف ہوتے ہیں اور اس کے رزق میں بے بہا اضافہ ہوتا ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ ایک ایک دن جو ہے ذوالحجہ کا، یکم ذوالحجہ سے لے کر 10 ذوالحجہ تک، ہر دن بہت ہی زیادہ قیمتی ہے، جس کے بارے میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا کے ہر کام سے، ہر عبادت سے یہ بہتر ہے۔ صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا جہاد سے بھی بہتر ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں جہاد سے بہتر ہے، سوائے اس کے جو اپنے گھر سے نکل گیا اور وہ سارا سامان بھی گھر کا لے گیا اور وہاں جا کر وہ شہید ہو گیا اور اپنا سامان وہاں اس کا سارے کا سارا سامان جو ہے وہ جہاد میں خرچ ہو گیا اور اس کے بعد وہ واپس نہ لوٹا، تو اس سے بھی بہتر ہے۔ یعنی کہ آپ اندازہ لگائیں کہ یکم ذوالحجہ سے لے کر 10 ذوالحجہ تک ایک ایک ہمارا سانس قیمتی ہے، اس لیے ان دنوں کے اندر اپنے آپ کو حیا اور شرم کے پردے کے اندر رکھیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا استغفار کرتے رہیں۔ اور سب سے زیادہ قیمتی یہ ہے کہ آپ ان دنوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے لفظ الحمدللہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ، ان الفاظ کا زیادہ سے زیادہ ورد کرے، جس میں ہمارے امام فرماتے ہیں کہ جو بندہ یہ ورد کرتا ہے اسے اللہ تبارک و تعالیٰ اسم اعظم کا ایک حرف عطا فرماتا ہے کہ وہ اس نے گویا اس نے ایک اسم اعظم کا حرف، جو اسم اعظم کے 70 حروف ہیں ان میں سے ایک حرف کی جو نورانیت ہے وہ بندے کے قلوب پہ ظاہر ہوگی۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہوئے ان 10 دنوں کا بڑا زیادہ احترام کریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ تمام کو ان 10 دنوں کا احترام اور ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔